बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सेहत ज़िंदगी और मैं हूं आपकी मेज़बान डॉक्टर शुमाइला गफ़ार। नाज़रीन, अगर बात की जाए सेहत की तो दुनिया और साइंस ने बहुत तेज़ी से तरक्की की है, लेकिन तरक्की याफ्ता ममालिक अभी भी बहुत ज़्यादा पीछे हैं सेहत के मामले में। हालांकि डेवलपमेंट हो चुकी है और अगर तरक्की याफ्ता ममालिक अभी इतने पीछे हैं तो फिर तरक्की पजीर ममालिक जो हैं उनके लिए डेफिनेटली एक ये स्ट्रगल है। इसकी क्या वजूहात हैं? बहुत सारी वजूहात हैं, जैसे कि शरह ख्वानदगी की कमी है, तालीम का फुकदान तो अपनी तरफ है ही, लेकिन इसके साथ साथ सहूलियात की कमी है, पुअर इंफ्रास्ट्रक्चर है, बहुत सारे मसाइल एक तरफ। लेकिन कहा यह जाता है कि अगर किसी मुल्क के नौजवान जहनी और जिस्मानी लिहाज से सेहतमंद हों तो उस मुल्क को तरक्की पजीर से तरक्की याफ्ता होने में कोई टाइम नहीं लगता। और यही वजह है कि हमारे वज़ीर आज़म इमरान खान ने पाकिस्तान की तारीख में पहली बार सेहत सहूलत प्रोग्राम का इजरा किया है। ये वो इनकलाबी कदम है जो कि पाकिस्तान की तारीख और तकदीर हमेशा के लिए बदल देगा। ये वही हुकूमत है जिसने पहली बार गरीब का दुख महसूस किया है। वो गरीब अवाम जो कि किसी 5 स्टार होटल का तो सोच ही नहीं सकती, लेकिन किसी पॉश स्टोर में कदम रखते हुए भी वो हिचकिचाती है कि फर्श गंदा ना हो जाए। अब वो एक महंगे प्राइवेट हॉस्पिटल में जाकर अपना इलाज बर वक्त और बिल्कुल फ्री करवा सकेगी। ये कॉन्फिडेंस दिया है पीटीआई की हुकूमत ने। ये वो तब्दीली है जिसका हमसे वादा किया गया था। ये वो नया पाकिस्तान है जिसका ख्वाब मैंने और आपने देखा था। इस पर आज बात होगी आज के प्रोग्राम में। इसके साथ साथ हम डिस्कस करेंगे सेहत सहूलत प्रोग्राम। मेरे साथ बहुत लिव-इन पैनल मौजूद है। हमें ज्वाइन कर रहे हैं मोहम्मद अरशद कायम खानी साहब, जो कि चीफ एग्जीक्यूटिव हैं एसएसपी यानी सेहत सहूलत प्रोग्राम। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द प्रोग्राम। उनके साथ साथ हमें ज्वाइन कर रही हैं डॉक्टर मासूमा जैदी, सीनियर सेक्टर स्पेशलिस्ट हेल्थ सेक्टर KFW, और इसके साथ साथ हमें स्काइप पे ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर फैसल सुल्तान जो कि SAPM हेल्थ हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द प्रोग्राम। जी, प्रोग्राम का स्टार्ट मैं अरशद साहब आपसे करना चाहूँगी। वज़ीर आज़म का ये प्रोग्राम बहुत अच्छा है, लेकिन इसकी ज़रूरत क्यों महसूस हुई? आप इस मुतालिक क्या कहना चाहेंगे? थैंक यू फॉर इनविटेशन डॉक्टर शुमाइला। देखिए, जितने भी आज तक गुर्बत के सर्वे हुए हैं, पावर्टी सर्वे चाहे इंटरनेशनल हैं या लोकल सर्वे हैं, वो एक ही बात को कंफर्म करते हैं कि जो लोग भी, जो ख़ानदान भी ख़त गुर्बत से नीचे जाते हैं, उनका जो सबसे बड़ी रीज़न या नंबर 1 रीज़न है वो है सेहत के हंगामी अखराजात। क्योंकि आपको पता है कि कल सुबह 3 बजे अगर किसी को भी चंद लाख रुपयों की ज़रूरत पेश आ जाए, खुदा न खास्ता दिल के, कैंसर के, किसी भी और इंटरवेंशन के लिए, तो किसी भी आदमी के लिए ये बंदोबस्त करना हंगामी तौर पर मुमकिन नहीं होता। अगरचे गुर्बत और इमारत दुनिया के हर माशरे में होती है, तो लेकिन हर ख़ानदान अपने आमदनी के लिहाज से अपने अखराजात को तरतीब दे लेता है, ख़ास मयार ज़िंदगी गुजारता है। लेकिन अगर अचानक सेहत के हंगामे अखराज आ जाएँ जो लाखों के अंदर दरपेश हों, तो हर ख़ानदान, चाहे मेरा हो या आपका, वो हर चीज़ दाव पे लगाने को तैयार होता है अपने प्यारे की जान को बचाने के लिए। उस सूरत में क्या होता है कि लोगों के घर बिकते हैं, गाड़ियाँ बिकती हैं, जानवर बिकते हैं, जेवर बिकते हैं, सब कुछ बिक जाता है। पर स्टिल देयर आर 50% चांस कि आपका ख़ानदान हस्पताल से सही सलामत वापस लौट के आ सके। लेकिन हर 2 सूरतों में वो ख़ानदान अगली 4 नस्लों के लिए खत गुर्बत से नीचे गिर जाता है। अच्छा साहब, यहाँ पर हम डॉक्टर फैसल को अपनी गुफ्तगू में शामिल करेंगे। जी डॉक्टर फैसल साहब, आप ये बताइएगा कि गवर्नमेंट का ये इनिशिएटिव बहुत अच्छा है, एक इनकलाबी कदम है। गवर्नमेंट ने पहली बार बात की है बॉटम अप अप्रोच की और गरीब तबके को सपोर्ट करने की। तो आप वज़ीर आज़म के इस विजन को किस तरह से देखते हैं सर? बहुत शुक्रिया जी। ये मैं समझता हूँ कि जैसे अरशद साहब फरमा रहे थे, इसकी जो असल प्रिज्म, जो एक जाविया जिससे देखने की ज़रूरत है, वो उन लोगों की तकलीफ़ है जिनके लिए इस किस्म के हंगामी एमरजेंसी अखराजात नाकाबिले बर्दाश्त हैं, और ये उनकी मदद है। अगर हम किसी भी एक एवरेज ख़ानदान को देखें, एक मुतवस्सित ख़ानदान को देखें, बल्कि मैं समझता हूँ कि अगर आप मुतवस्सित से भी ज़रा ऊपर तबके को देखें, तो इस तरह के अखराजात मेडिकल के मामलात में वो एक तूफ़ान खड़ा कर देते हैं घर के बजट में। एक ही एस्पेक्ट था इसको देखने का। दूसरी इसकी एक और साइड, वो ये कि गवर्नमेंट तो पब्लिक सेक्टर हॉस्पिटल्स और इदारों के ज़रिए अपनी सर्विस प्रोवाइड करती ही है, और वो करती चली जाएगी, और वो चीज़ कायम रहेगी, और बल्कि उसको स्ट्रेंथन और बेहतर किया जा रहा है। लेकिन जहाँ आपकी इतनी बड़ी आबादी हो,
تو اس کو ساری کو سرو کرنے کے لیے یا تو حکومت بہت زیادہ پیسے لگا کے انفراسٹرکچر کریٹ کرے، پھر ان کو اس میں جابز ہائر کرے، لوگوں کو ہائر کرے اور اس کو چلائے، اور پھر جو اس کے انیفیشنسیز ہوتی ہیں کسی بھی سرکاری سسٹم میں، اس کی بجائے ایک کمپٹیشن سا کریٹ ہو جائے گا، ایک مقابلہ ہوگا، کیونکہ وہی غریب آدمی جس کا آپ نے ذکر کیا جو ایک صاف دہلیز پہ قدم رکھتے ہوئے بھی ڈرتا ہے، جب وہ کانفیڈنس کے ساتھ اور ایک روب کے ساتھ جائے گا کہ بھائی میری جیب میں ایک کوریج ہے جو مجھے میڈیکل ٹریٹمنٹ مہیا کرتا ہے، تو وہ چوز کرے گا۔ تو اس کا ایک اور اینگل ہے جو معیار کو بلند کرے گا، جب ایک کمپٹیشن چل پڑے گا مختلف ہسپتالوں کے درمیان، پرائیویٹ اور پرائیویٹ کے درمیان اور پرائیویٹ اور پبلک کے درمیان، اور اچھے پبلک سیکٹر ہاسپٹلز جو ہیں وہ اس میں پھلیں پھولیں گے اور اپنی اس آمدن کے ذریعے فردر انویسٹمنٹس کریں گے اپنی بہتر سہولیات کے اندر۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک تو غریب لوگوں کی یا ایون مڈل کلاس تک کی جو معاونت ہے مالی طور پہ صحت کے معاملے میں، وہ تو ہوگی سو ہوگی، لیکن جو اوور آل معیار ہے، جو کوالٹی آف سروس ہے ہیلتھ سسٹم کا، وہ بھی انشاءاللہ اس سے بلند ہوگا۔ تو میں تو ان دو زاویوں سے اس چیز کو دیکھتا ہوں۔ صحیح سر، لیکن اس پروسیس کو ٹرانسپیرنٹ کیسے بنایا جائے گا؟ کیونکہ بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں ملی بھگت بھی پاسبل ہے، ہمارے پرائیویٹ ہاسپٹلز جو ہیں وہ اوور چارج کریں گے، اور جب ایک پیشنٹ ان کے پاس جائے گا تو اس بیچارے کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس نے کتنی پیمنٹ کرنی ہے ایک پروسیجر کی۔ تو کس طرح سے میک شور کیا جائے گا کہ جو مستحقین ہیں ان کو ان کا حق جو ہے وہ صحیح طریقے سے مل سکے؟ کوئی چیک اینڈ بیلنس رکھا گیا ہے اس پر؟ بہت زبردست سوال ہے، بہت اہم ہے، اور شکر ہے کہ آپ نے پوچھا ہے، بیکاز یہ لوگ بھی پوچھ رہے ہیں اور یہ پوچھا جانا چاہیے۔ پہلی تو بات جو کلیئر کر دوں وہ یہ کہ ہر کنڈیشن کا، ہر میڈیکل ڈائگنوسس کا، ہر پروسیجر کا جو چارج ہے وہ طے شدہ ہے، اور وہ بٹوین دی انشورنس پرووائڈر، یعنی جو اس کیس میں اسٹیٹ لائف انشورنس کمپنی ہے، اور ہسپتال، ان کے درمیان یہ طے شدہ ہے۔ تو اس کے اندر بہت کم گنجائش ہے اس کو اوور چارج یا کوئی گڑبڑ کرنے کی۔ تو اول تو جس نے پیسے دینے ہیں وہ اسٹیٹ لائف نے دینے ہیں اس کے بہاف پہ، مریض کے بہاف پہ، تو اس لیے کسی بھی صورت انڈیویجول کو تو اوور چارج نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن ایک بات ضرور ہے کہ جس پروسیجر یا جس داخلے کے لیے، جس ڈائگنوسس کے لیے داخل کیا جا رہا ہے، کیا وہ تھا بھی کہ نہیں، اس کی کیا ڈاکیومنٹیشن ہے۔ ہاں، اس کے اوپر بہت ہیوی انویسٹمنٹ کی گئی ہے انفارمیشن سسٹم کے اندر، اسٹیٹ لائف نے کافی ایفرٹ کی ہے، اور ہم اس کو انسٹیٹیوشنلائز کر رہے ہیں ایون منسٹری کے اندر، تاکہ انفارمیشن سسٹم، اسٹیٹسٹکس، ڈیٹا انالیسس کے ذریعے ایک منٹ میں واضح ہو جائے گا کہ کہاں گڑبڑ ہو رہی ہے خدا نخواستہ، اور جہاں ہوگی یہ میں آپ کو بالکل میں نے یہ بھی سنا ہے کہ اگر کسی کے 15 روپے بھی ایکسٹرا یوز ہوئے ہیں تو وہ بھی ان کو واپس دلوائے گئے ہیں۔ جی بالکل، اور میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں اس میں نا جب بھی لارج سکیل پروگرام ہو نا، اتنے زیادہ سکیل کے اوپر ہو، تو اس میں انفارمیشن سسٹمز اور ڈیٹا انالیسس بہت اہم ہوتا ہے، لیکن ساتھ ساتھ اگر کوئی کانسیکوینس نہ ہوگا تو پھر گڑبڑ ہوگی۔ تو کانسیکوینس ہم نے اداروں کے لیے بھی رکھا ہے، جو ادارے اوور چارج کریں گے، دیکھیں ایک تو غلطی سے کچھ چیز ہو سکتی ہے یا کچھ کنفیوژن ہو سکتا ہے، ڈاکیومنٹیشن میں ایرر ہو سکتی ہے، وہ بات الگ ہے، لیکن اگر دانستہ ہوگا تو اس پہ ہم فل فورس آف لا کے ساتھ آئیں گے، اور خدا نخواستہ اگر جو انڈیویجول پریکٹیشنرز ہیں وہ کوئی ایسی چیز کرتے ہیں جو کہ ان کے پروفیشنز اور ایتھکس کے شایان شان نہیں ہے، تو ان کو بھی پراپرلی جسے کہتے ہیں نا ڈیل کیا جائے گا۔ تو اس لیے انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اس میں بہت کم ہی ہوگا، زیادہ تر چیزیں بالکل کوشش کی جا رہی ہے کہ ٹرانسپیرنٹ بنایا جائے، which is a very good thing۔ ڈاکٹر معصومہ، میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ اگر سارے لوگ جو ہیں وہ پرائیویٹ ہاسپٹلز کی طرف چلے جائیں گے، کیونکہ غریب لوگ ہوتے ہیں، انہوں نے پرائیویٹ ہاسپٹلز نہیں دیکھے ہوتے، اور ایک جنرل کانسیپٹ ہماری عوام میں یہ پایا جاتا ہے کہ سرکاری ہسپتالوں میں علاج اتنا اچھا نہیں ہوتا، تو ایوری ون وڈ وانٹ ٹو گو ٹو پرائیویٹ ہاسپٹلز، تو اس طرح تو پرائیویٹ ہاسپٹلز پر لوڈ زیادہ ہو جائے گا اور سرکاری ہسپتال کوئی جانا نہیں چاہے گا۔ ان اے وے میں اس کو بھی ایک پازیٹیو اسٹیپ ہی دیکھ رہی ہوں، کیونکہ ظاہری بات ہے تب جو ہمارے سرکاری ہسپتال ہیں جب ان پر آلریڈی بہت زیادہ لوڈ ہے، اور جب ان پر سے یہ لوڈ شیڈنگ ہوگی تو وہ بھی اپنی فیسلٹیز امپروو کر لیں گے۔ آپ اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گی؟ بہت شکریہ ڈاکٹر شمائلہ۔ ایکچولی ایسا ہے کہ آپ کی بات بالکل بجا ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ لوڈ جو ہے وہ پرائیویٹ ہاسپٹل کی طرف جائے، لیکن گورنمنٹ ہاسپٹل کا بھی اس اسکیم کے تحت بہت فائدہ ہے، کیونکہ گورنمنٹ ہاسپٹلس میں ان کو ایک آٹونومس
باڈی قرار دیا گیا ہے, ان کو ایک انڈیپینڈنٹ پوزیشن قرار دیا گیا ہے, اور اس میں وہ جو فنڈز ہیں ان کو فنڈز ریٹین کرنے کی بھی اس میں سہولت فراہم کی گئی ہے, جس میں اور جو ریٹینشن آف فنڈز ہے اس کے اندر بھی تقسیم کیا ہوا ہے کہ کچھ پرسنٹیج جو ہے وہ ہیومن ریسورس کی طرف جائے گا, کچھ پرسنٹیج جو ہے وہ کوالٹی آف سروسز کو بہتر بنانے کے لیے وہاں پہ استعمال کیا جائے گا. تو ان دا لانگ رن یہ جو ہے اسکیم یہ حکومت کے جو ہسپتال ہیں ان کی سروسز کو بھی بہتر کرنے میں فائدہ دیں گی. اینڈ اگین آئی تھنک کہ پبلک اور پرائیویٹ فیسلٹیز کا جو کمبینیشن ہے وہ بہت اچھا ہے ایک انسان کے لیے کہ اس کو وہ ایک چوائس دے رہا ہے. اچھا یہ کومبو بن جائے گا ایگزیکٹلی, اور ہیلتھ فیسلٹیز بہت اچھے طریقے سے عوام تک پہنچ سکیں گی, اور ان کو چوائس دے دیا آپ نے کہ وہ جس کی مرضی کریں, یعنی وہ پبلک میں جائیں وہ پرائیویٹ میں جائیں, وہ خود با اختیار محسوس کریں گے, ان کے پاس ایک چوائس ہے کہ وہ کون سے ہسپتال میں جانا چاہتے ہیں. ارشد صاحب آپ یہ بتائیے گا کہ بہت اچھا انیشیٹو ہے, اپریشیٹ بھی ہم لوگ سب اس کو کر رہے ہیں, لیکن آپ یہ بتائیے کہ اسے لانے میں اتنی دیر کیوں کی گئی, اتنا ٹائم کیوں لگا, اور وزیر اعظم کا جو یہ سٹیپ ہے یہ بہت اچھا ہے, تو اس کے پیچھے ماسٹر مائنڈ کون ہے, اس کو فنڈ کون کر رہا ہے, اس سارے یہ جو پروسیس ہے؟ وزیر شمالہ کہتے ہیں کہ ہر چیز کے آنے کا ایک وقت ہوتا ہے, تو گورنمنٹ آف پاکستان جو ہے وہ اس پہ آلریڈی کام کر رہی تھی, اور آلریڈی اس کو خطِ غربت سے جو نیچے والے جو لوگ تھے ان کے لیے پروگرام کو شروع کر دیا گیا تھا. آپ کو پتہ ہے وزیر اعظم پاکستان جو کہ ویژن کے تحت پہلے کے پی کے اندر, اس کے بعد وفاقی سطح پہ اور پنجاب اور باقی صوبوں کے اندر اس کا آغاز کیا گیا تھا. مسئلہ وہی تھا کہ ہم یہ چاہ رہے تھے کہ کسی طرح کیٹاسٹرافک ہیلتھ کیئر ایکسپینڈیچر کے آگے باندھا جائے, اور تمام ہی جو فہمیدہ حلقے تھے ان کا یہ خیال تھا, لیکن جو ہمارے منسٹر فیصل سلطان ہیں اور وزیر اعظم عمران خان جو ہیں وہ خاص طور پہ اس مشن پہ پہلے سے کام کرتے آ رہے ہیں, شوکت خانم کے ڈائمنشن سے دیکھیں یا باقی ڈائمنشن کے لحاظ سے دیکھیں. تو اب اس حکومت نے فیصلہ کیا کہ اس کو خطِ غربت کی لکیر سے اوپر اٹھ کر یونیورسل ہیلتھ کوریج کا آغاز کیا جائے, جہاں میں اور آپ تمام لوگوں کو ایک جیسی صحت کی سہولت مل سکیں. جیسے منسٹر فیصل کہہ رہے تھے, اس میں اس کا ایک زاویہ نگاہ اور بھی ہے کہ پہلی بار وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان کو جو کارڈ ایشو کیا گیا ہے, صحت کارڈ, وہی کارڈ ایک عام آدمی کو ایشو کیا گیا ہے. اس میں یونیفارمٹی کا ایک خوبصورت ایلیمنٹ مزید ایڈ کیا گیا ہے. جہاں تک تعلق ہے, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کی فنڈنگ کے جو ہے سورس کیا ہیں, ڈے ون سے جب سے اس پروگرام کا آغاز کیا گیا ہے, خاص طور پہ وفاقی سطح پر باقی صوبوں کی سطح پر, یہ 100% پاکستانیوں کی ٹیکس منی سے اس کا آغاز کیا گیا ہے. اس کا پرپز بھی یہی تھا کہ اس پروگرام کو چونکہ لانگ ٹرم سسٹینیبل کرنا ہے, تو پائلٹ تو شاید کچھ علاقوں کے اندر جو ہے وہ ڈونر فنڈنگ سے بھی ہوئے تھے, لیکن جو اس کو مین لانچ کیا گیا وہ ٹوٹلی 100% ٹیکس منی سے کیا گیا. اس کا ایک ہی نقطہ نظر تھا تاکہ اس کو ہم کنٹینیوٹی اس کی انشور کر سکیں. تو یہ آپ کی اور میری ٹیکس منی ہے. ٹھیک. ڈاکٹر فیصل, میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ کیا وجہ ہے کہ یہ صحت سہولت پروگرام بیک وقت پورے پاکستان میں نہیں سٹارٹ کیا گیا؟ کے پی کے میں آ چکا ہے, کافی ایسے اضلاع ہیں جہاں پر آ چکا ہے, پنجاب میں بھی اس کا اجرا ہو گیا ہے, لیکن سندھ میں ابھی بھی ریزسٹنس دیکھی جا رہی ہے. کہا یہ جا رہا ہے کہ اپوزیشن نہیں چاہتی کہ وہاں پر پی ٹی آئی جو ہے وہ ایک کامیاب پارٹی کے طور پہ ابھرے. آپ اس متعلق کیا کہنا چاہیں گے؟ جب عوام کی بات ہو, جب ملک کے مستقبل کی بات ہو, ہم تب بھی سیاست کرنا نہیں چھوڑتے, ایسے رویے ہمارے کیوں ہیں سر؟ میں آپ کو بتاتا ہوں جی, جب سے 18ویں ترمیم ہوئی تو جو تمام ہیلتھ کیئر ڈیلیوری کے معاملات ہیں بشمول اس کی فنانسنگ اور فنڈنگ کے, یعنی اس کے پیسے اور اس کی جو سارا پروگرام ہے وہ سارا پروونسز کو چلا گیا, تو ذمہ داری تو پروونسز کی بن گئی. اب ہماری کوشش تو یہ تھی کہ تمام صوبے جو ہیں اس میں شامل ہوں. کے پی چونکہ پہل کر چکا تھا, ہم نے پنجاب سے بات کی, ہم فیڈرل ٹیریٹریز کے اندر تو کر ہی رہے تھے, اور ساتھ میں ہم نے گفتگو کی بلوچستان سے بھی اور سندھ سے بھی. اور ارشد صاحب جو آپ کے پاس بیٹھے ہیں, انہوں نے خصوصی طور پہ دورہ بھی کیا, اور انہوں نے جسے کہتے ہیں اس پروگرام کے جو خد و خال ہیں وہ جو پروونشل لیڈرشپ ہے ان کے سامنے رکھے. انہوں نے کچھ اظہار کیا, انٹرسٹ بھی کا اظہار کیا, کچھ دیکھا بھی اور ڈیٹیلز بھی مانگی, اور وہ ان کو پرووائڈ کی گئی. لیکن پھر انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ اس پروگرام میں شامل نہیں ہوں گے یا اس وقت شامل نہیں ہوں گے. مجھے بتایا جاتا ہے کہ بلوچستان اس معاملے میں کچھ کنسیڈر کر رہا ہے, لیکن سندھ کے بارے میں ابھی مجھے جہاں تک معلومات ہیں انہوں نے یہ ابھی خیال کیا کہ وہ اس پروگرام کو لانچ نہیں کریں گے. یہ ان کا فیصلہ ہے, اور وہ اپنے جسے کہتے ہیں ڈیسیجن کا بہتر جواب دے سکتے ہیں. لیکن میرا خیال یہ ہے کہ ایونچولی
सारे मुल्क में इसी प्रोग्राम की कोई ना कोई शक्ल, कोई ना कोई फॉर्म आनी पड़ेगी। उसकी वजह यह है कि जैसे जैसे मेडिकल की और हेल्थ के अंदर जो रिसर्च आ रही है, नई डिस्कवरीज हो रही हैं, तो ये किसी एक फ़र्द के लिए अपने मेडिकल के अखराजात, वो भी इस किस्म के हंगामी एमरजेंसी अखराजात जो हैं, वो बर्दाश्त करने नामुमकिन हो जाएंगे। आप अमेरिका जैसे मुल्क में देखें, इंग्लैंड जैसे मुल्क में देखें, जिनकी इकॉनमीज़ हमसे बहुत बड़ी हैं, उनकी एवरेज आमदन एक ख़ानदान की हमसे बहुत ज़्यादा है, उसके बावजूद कोई भी अफोर्ड नहीं कर सकता कि अगर उसको अपना या अपने किसी घर वाले का इलाज करना हो तो वो कैश में पल्ले से पैसे दे। जैसे अरशद साहब ने कहा, रात 3 बजे आपको कोई कहे जी आप ये 2 लाख रुपए ले आएं या 4 लाख रुपए ले आएं या लाख रुपया ले आएं, कौन ये कैश लेके फिर रहा होता है? तो इस किस्म की इंश्योरेंस रिस्क शेयरिंग ज़रूर आनी पड़ेगी। पब्लिक सेक्टर हॉस्पिटल्स को स्ट्रेंथन करना चाहिए। उधर सिंध से ये आवाज़ भी आई और बिल्कुल ठीक है कि स्ट्रेंथन करना चाहिए, लेकिन मेरा आर्गूमेंट ये है कि ये आइदर और नहीं है, यानी ये नहीं है कि या एक किया जाए या दूसरा। सरकारी अस्पतालों को स्ट्रेंथन करना है, उनकी सर्विसेज इंप्रूव करनी है, उनके अंदर सर्विसेज का मेयार बेहतर करना है, लेकिन साथ साथ चूँकि इतनी बड़ी पॉपुलेशन है, उसको सिर्फ मौजूदा इंफ्रास्ट्रक्चर जो सरकारी है उसके ज़रिए मुकम्मल खिदमात नहीं दी जा सकती। चुनांचे इवेंचुअली ये सब अपनाएंगे, मेरे ख्याल सिर्फ वक्त की बात। ठीक। डॉक्टर मासूमा, इसमें कौन कौन सी बीमारियां हैं जो कि कवर्ड होंगी, क्योंकि एक्यूट भी होती हैं और फिर क्रॉनिक भी होती हैं? जिस तरह के कुछ लोग हैं उनका एक मसला चल रहा है, जैसे कि शुगर है तो वो तो चलता ही रहता है, इसी तरह अमराज कल्ब भी जो है उसकी ट्रीटमेंट काफ़ी प्रोलॉन्ग्ड होती है, तो इसमें कौन कौन सी कवरेज दी जा रही है? देखें, फ़िलहाल सूरत हाल इस किस्म की है कि सारी बीमारियां जो कि हॉस्पिटलाइजेशन पे मबनी है, जिसमें एडमिशन की ज़रूरत है, वो इसमें कवर होती हैं। सो फॉर इंस्टेंस अगर कोई डायबिटिक है, शुगर का मरीज़ है, तो अगर उसको शुगर का इलाज करवाना है ओपीडी में आके, वो कवर नहीं होगा। लेकिन अगर शुगर से कोई ऐसे मर्ज में मुब्तला हो जाए कि जिसमें जैसे किडनी फेलियर अगर उसको हो जाता है, हार्ट अटैक हो जाता है, तो वो और हॉस्पिटलाइजेशन, तो वो सारी चीजें कवर। अच्छा, ये डिसाइड कौन करेगा कि एडमिशन होना है? क्योंकि एडमिशन से पहले बहुत सारे टेस्ट करवाए जाते हैं। अब गरीब लोगों के पास तो वो टेस्ट करवाने के पैसे भी नहीं होते, तो वो इनिशियल पैसे कौन देगा? वो टेस्ट के जो पैसे हैं वो किस तरह से अदा किए जाएंगे? क्या वो भी कार्ड से कवर्ड होंगे? जी, वो भी बेसिकली कार्ड से कवर्ड होते हैं। तो जब कोई आता है हॉस्पिटल वो अपना एनआईसी कार्ड लेके आएंगे। अब तो शनाख्ती कार्ड है, नादरा से वो हुआ है, तो अलग से कार्ड की ज़रूरत नहीं है। वो आएंगे, वहाँ पे एचएफओ होते हैं, यानी आप समझें इंश्योरेंस कंपनी के नुमाइंदे मौजूद होते हैं। वो फिर इसका पूरा प्रोसेस है कि वहाँ पे पहले एचएफओ है, फिर वो डीएमओ है, वो फिर एक सिलसिला पूरा जारी है, उसमें से देखते हैं और जो वो डिसाइड करते हैं डॉक्टर्स के साथ मिलके कि इनको एडमिशन की ज़रूरत है या ये डे प्रोसीजर है या ये कुछ घंटों में चले जाएंगे। अच्छा अरशद साहब, बात ऐड करना चाहूँगा मासूमा के लिए, अटेंडिंग फिजिशियन को राइट दिया गया है कि हॉस्पिटल में वही डिसाइड करेगा, इंश्योरेंस कंपनी डिसाइड करेगी, ना कोई हुकूमत पाकिस्तान डिसाइड करेगी। अटेंडिंग फिजिशियन बेस्ड ऑन दी पेशेंट सिचुएशन, जो उनके साइन सिम्टम्स होंगे या डायग्नोस्टिक्स आएंगी, वो उनको देख के फैसला किया जाएगा। और जो डायग्नोस्टिक्स होंगी उसे एक दिन से पहले की एडमिशन वो तमाम के तमाम उस कार्ड में ही चार्ज हो जाएंगी। अच्छा साहब, जब एक गरीब आदमी एक महंगे अस्पताल में जाता है तो उस बेचारे को तो ये भी पता नहीं होता कि उसने राइट जाना है या लेफ़्ट जाना है, तो क्या कोई काउंटर बनाया गया है, क्या कोई फैसिलिटेटर बनाया गया है जो कि उनको A to Z सारे प्रोसेस के थ्रू लेकर चलेगा और उनको हेल्प करेगा और उनको बताएगा कि ये प्रोसेस है और आपका इस तरह से इलाज होगा? जी ऐसा ही है शुमाइला कि मैं आपका जो प्रियम्बल सुन रहा था उसमें आपने बड़ी खूबसूरत बात की थी कि वो गरीब जो है वो तो किसी पोश दुकान की दहलीज पे पाँव रखते हुए झिझकता है कहीं मैली ना हो जाए। बिल्कुल। तो इसी चीज़ को पेश नज़र रखते हुए जब हमने हेल्थ इंश्योरेंस प्रोग्राम लॉन्च किया पाकिस्तान में, दुनिया के बाकी हेल्थ इंश्योरेंस प्रोग्राम के कॉन्ट्रास्ट हमने इंश्योर किया कि हर पैनल हस्पताल में एक हॉस्पिटल डेस्क या सेहत काउंटर मौजूद हो, जो न सिर्फ आइडेंटिफिकेशन करे पेशेंट की, उसकी डॉक्यूमेंटेशन, उसकी हैंड होल्डिंग आखिर तक, जब तक उसको बेड तक ना पहुंचा दिया जाए, और बाद में भी उसकी सहूलतकारी के लिए वो तमाम सर्विसेज वहाँ मुहैया करो। तो वी इंश्योर्ड इट। अभी भी मेरे पास कोई 750 से ज़्यादा हॉस्पिटल्स हैं पैनल पे अक्रॉस पाकिस्तान। ठीक। और ये उसमें सरकारी भी हैं और गैर सरकारी या निजी अस्पताल भी। कोई 75% इस वक्त जो हैं प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं, वो 25% सरकारी अस्पताल हैं। आने वाले वक्त में ये जो प्राइवेट के साथ साथ सरकारी अस्पताल भी बढ़ जाएंगे और अच्छा हेल्दी कंपटीशन होगा। और एक और मैं गुजारिश करता चलूँ आपके नाजरीन के लिए कि अगर फॉर एग्जांपल शुमाइला आप इस्लामाबाद से ताल्लुक़ रखती हैं, आप अपना इलाज कराची में भी करवा सकती हैं, पेशावर में भी करवा सकती हैं और हैदराबाद में भी करवा सकती हैं। तो इलाके की कोई पाबंदी नहीं है, ऐसी कोई पाबंदी नहीं है।
डॉक्टर फैसल, हम हमेशा से ये चाहते थे, 72 साल हमें लगे कि हम चाहते थे कि हमारा मुल्क एक वेलफेयर स्टेट बने, और वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने पहली बार पाकिस्तान को फलाही रियासत बनाने की तरफ ये कदम उठाया है। तो ये हेल्थ इंश्योरेंस उस डायरेक्शन में कितना इम्पोर्टेंट स्टेप है, मैं आपसे पूछना चाहूँगी सर। मैं तो आपको ये कहूँगा कि ये एक खामोश सा इनकलाब है जिसका अभी लोगों को अंदाज़ा नहीं हो रहा। देखिए, एक स्टेट के दरमियान, रियासत के दरमियान और लोगों के दरमियान एक मुआहिदा होता है। आखिर हम क्यों एक रियासत का हिस्सा होते हैं? हम एक्सपेक्ट करते हैं कि कुछ हमारे कुछ राइट्स हैं, कुछ हमारी जिम्मेदारियां हैं, और जो रियासत है उसके भी कुछ हकूक़ हैं हमारे ऊपर, जैसे वो हमसे टैक्स लेती है, लेकिन उसकी कुछ जिम्मेदारियां हैं कि वो हमको प्रोटेक्ट करती है, हमको मुश्किल और आफात के दौरान हमारा बचाव करती है, और उसके अलावा हमारी बेहतरी खुशहाली की तरफ जो भी चीज़ करनी हो उसको मुमकिन बनाती है। अब इसमें तालीम और सेहत, लोगों की जो रफ़ाए आमा है, उनमें ये बहुत अहम दो चीज़ें हैं, और मैं समझता हूँ कि इसमें ये एक ऐसा कदम है जो और इसको इंशाल्लाह बेहतर जब मैनेज किया जाएगा, और हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि इसमें कोई रुकावट ना आए, तो अगर ये सक्सेसफुल होता है और जो इंशाल्लाह होगा, तो मैं समझता हूँ कि जब आप लुक बैक करेंगे आज से साल बाद, 2 साल बाद, 10 साल बाद, तो हम सब जो इसका हिस्सा रहे हैं, हमें खुशी भी होगी और हमें तसल्ली होगी कि हमने इस बेहतरी में एक रियासत और उसके जो सिटीजन्स हैं उनके दरमियान जो एक मुआहिदा है, जो कॉम्पैक्ट है, उसको स्ट्रेंथन करने में एक छोटा सा कदम लिया है। और ये जो है अरशद साहब बिल्कुल ठीक बोल रहे हैं कि इस सारे प्रोसेस के दौरान मैं आपको बताऊं कि लगातार हमें सपोर्ट रही है हर साइड से, और सबसे ज़्यादा प्राइम मिनिस्टर से। उन्होंने कहा भाई ये चीज़ ऐसी है, लोगों के भले की है, ये करनी है। ठीक। डॉक्टर मासूमा, अगर कोई बंदा इलाज करवा रहा है अपना और उसका बैंक जो है वो ख़त्म हो जाता है, फॉर एग्जांपल उसको 10 लाख रुपीस दिए गए हैं और उसका जो ऑपरेशन था वो काफ़ी प्रोलॉन्ग्ड हो गया है, उसका मसला प्रोलॉन्ग्ड हो गया है, 10 लाख उसके यूज़ अप हो गए हैं, तो फिर जो रिमेनिंग इलाज है वो किस तरह से होगा? उसके पैसे कौन देगा? क्योंकि लोग तो घबराएंगे, वो कहेंगे कि मेरा तो बैलेंस ख़त्म हो गया, जैसे फ़ोन का बैलेंस ख़त्म हो जाता है तो आपको टॉपअप करवाना पड़ता है, तो अब क्या होगा इस सूरत हाल में? देखिए शुमाइला, एक्चुअली पहले भी एक गरीब इंसान जो था वो काफ़ी उसको तकदौर करनी पड़ती थी और एक मुश्किल मरहले का सामना करना पड़ता था। जैसे डॉक्टर अरशद साहब ने भी पहले कहा कि कैटास्ट्रोफिक एक इलनेस है और वो बहुत ही मसला बना सकता है इंसान के लिए। इसको मद्देनज़र रखते हुए ये एक सहूलत है उस इंसान के लिए जिसको 10 लाख नहीं, ज़्यादा आसान लफ्ज़ों में अगर देखें तो 4 लाख टर्शरी केयर के लिए और 40,000 पर पर्सन पर इंडिविजुअल सेकेंडरी केयर के लिए इसमें है। अच्छा, अब इस तरह है कि जैसे हुकूमत का साल शुरू होता है, आप समझें कि जुलाई से लेके फिर 30 जून तक पूरा साल फिस्कल ईयर कंप्लीट होता है, इसी तरह ये कार्ड का भी एक निज़ाम है जो कि 1 साल के लिए है। अगर तो ये पैसे पूरे एग्जॉस्ट हो जाते हैं एक ऑपरेशन में, एक सर्जरी में या कोई ऐसी सूरत हाल में, तो फिर उस सूरत हाल में उसको खुद से पैसे टॉप अप करने होंगे। पैसे बचा के नहीं रखने, बल्कि आपने इनको इस्तेमाल कर लेना है, या आपको कैश की सूरत में नहीं मिलेंगे, आपको इसको इस्तेमाल कर लेना चाहिए। अरशद साहब, एक और सवाल आपसे ये मैं क्विकली पूछना चाहूँगी, क्लोजिंग क्वेश्चन होगा मेरा, कि अगर कोई ऐसा इलाज कि कैंसर का इलाज है तो ये तो पहले से फ्री है शौकत खानम में, तो क्या वो भी इसके अंडर अब आ जाएगा और वो फ्री नहीं हो सकेगा? क्या होगा इस सिचुएशन? आपका पिछला सवाल जो आपने मेरी कोलीग से किया, डॉक्टर मासूमा से एक ऐड कर दूं कि आपको याद है 2007 के अंदर जो वकला मूवमेंट थी, बड़े मशहूर वकील रहनुमा अक्सर गाया करते थे एक नज़म, और हम सबका खून गरमाया करते थे कि रियासत होगी माँ के जैसी। तो इस मामले में रियासत जो है माँ के जैसी है हेल्थ की हद तक। जब डॉक्टर साहब ने कहा, डॉक्टर फैसल ने, कि खामोश इनकलाब आ रहा है, तो अगर तो कोई पेशेंट हॉस्पिटलाइज है और उसका बैलेंस चाहे जितना भी हो, उसको उस वक्त तक हॉस्पिटल से खारिज नहीं किया जाएगा जब तक मुकम्मल इलाज न कर लिया जाए। उसके लिए हमने प्रोविजन रखा हुआ है, एक रिजर्व फंड का अलग से प्रोविजन रखा हुआ है। और एक और गुजारिश करूं कि 10 लाख जो है ये फेस वैल्यू है कार्ड की सिर्फ, ठीक, ओके। इसकी परचेजिंग पावर 30 लाख रुपए है। अगर मैं और आप प्राइवेट हॉस्पिटल में जाके कोई कार्डिक बाईपास कराए तो 10-12 लाख में एक बाईपास होता है, लेकिन हमारे हेल्थ कार्ड में 3 बाईपास हो सकते हैं, खुदा न खास्ता किसी को जरूरत पेश आए, क्योंकि हमने डिफरेंट पैकेजेस लिए हुए हैं ड्यू टू इकोनॉमीज ऑफ स्केल। ठीक है। और जो आपने जो आखिरी सवाल दोहराएंगे आप अपना सवाल? जी, हमारे पास प्रोग्राम का टाइम जो है वो खत्म हो गया है। डॉक्टर फैसल, मैं आपके फाइनल रिमार्क्स लेना चाहूंगी। सर, आप क्या मैसेज देना चाहेंगे? क्या ये वो तब्दीली है जिसका हम सब इंतजार कर रहे थे? सर बिल्कुल जी, ये वही तब्दीली है जिसका हम इंतजार कर रहे थे, और मैं समझता हूँ कि ये चूँकि फलाह आमा की तब्दीली है, इंशाल्लाह इसको सब सराहेंगे
اور اگر اس میں کوئی ایسی چیز آتی ہے جہاں کسی کو مشکلات آتی ہیں تو ہم نے اس کے لیے ہیلپ لائنز بھی بنا رکھی ہیں تاکہ ہمیں فوراً پتہ چلے کہ اگر کوئی اس میں رکاوٹ ہے. تھینک یو سو مچ سر ہمیں پروگرام میں ٹائم دینے کا. تھینک یو بوتھ آف یو کہ آپ نے اپنے قیمت میں سے ہمارے لیے ٹائم نکالا. جی ناظرین، آج کے پروگرام میں ہم نے صحت سہولت پروگرام کے حوالے سے گفتگو کی، اور پاکستان میں ڈفرینٹ ریسرچز جب ہوئی ہیں تو پتہ یہ چلا ہے کہ بہت سارے لوگ غربت کی لکیر کے نیچے تب گئے جب ان پر کوئی بیماری آئی یا ان کے لوڈ ون جو ہیں ان پر کوئی بیماری آئی، کیونکہ اس کے لیے انہیں قرضہ جات لینے پڑے، اپنی جائیدادیں بیچنی پڑیں. اور اس غربت کی دلدل سے نکالنے والی یہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے، ہماری موجودہ حکومت ہے. یہ ایک انقلابی قدم ہے جو کہ شروع کیا گیا ہے. ہم سب کو مل کر اس کو سپورٹ کرنا چاہیے. تھینک یو سو مچ فار بینگ ود اس. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.